Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to today's lecture. In this video, we are going to explore Chapter 6 Climate Action Impact of Global Warming on Pakistan. The word climate means the long-term pattern of weather conditions in a particular region, and global warming means the gradual increase in Earth's average temperature. We will see how rising temperatures, melting glaciers, extreme weather events, and sea level rise are shaping the future of our country. Stay with me till the end because you will not only understand the problem but also the solution Pakistan is adopting under SDG 13 climate action. First of all, we will discuss about the title and background. SDG 13 Climate Action SDG 13 जो माहौलियाती इकदाम है, a global goal set by the UN in 2015 to fight climate change. 2015 में अक़वाम मुत्तहिदा का एक आलमी हल्फ था that was basically about to fight against the climate change. Why Pakistan? Pakistan ही क्यों? Its geography, mountains, plains, coastlines makes it highly vulnerable. क्योंकि पाकिस्तान में ऐसी बहुत सी वजूहात हैं जो कि मौसमियाती खतरात के लिए कमज़ोर बनाती हैं, जैसे कि पहाड़, मैदान और साहिली पट्टी वगैरह. की प्रॉब्लम्स अहम मिसाइल ग्लेशियल मेल्ट, ग्लेशियर्स का पिघलना, हीट वेव्स, फ्लड, सैलाब, ड्रॉट्स, कहत साली एंड सी लेवल राइज और समुद्री सतह का राइज हो जाना. एक्स्ट्रा प्रेशर, इजाफी जो दबाव है, ओवर 220 मिलियन पॉपुलेशन, इसकी जो आबादी है वो 22 करोड़ से ज़ायद है, एंड लिमिटेड रिसोर्सेज और जो वसाइल हैं वो महदूद हैं. सिग्निफिकेंस, इसकी अहमियत ये है कि क्लाइमेट चेंज इन पाकिस्तान इज़ नॉट डिस्टेंट थ्रेट. पाकिस्तान के लिए जो मौसमियाती तब्दीली है ये मुस्तकबिल की बात नहीं है, इट्स हैपनिंग नाउ, ये अभी हो रही है. नाउ वी विल डिस्कस अबाउट द राइजिंग टेम्परेचर एंड हीट वेव्स. फैक्ट हकीकत, पाकिस्तान एवरेज टेम्परेचर हैज़ राइजन प्लस 0.6 डिग्री सिंस 2000. 2000 के बाद से जो पाकिस्तान का औसत दर्जा हरारत है वो 0.6 डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ चुका है. रिकॉर्ड, जैकबाबाद hit 51 degree C in 2022, one of the hottest cities of Earth. 2022 में जैकबाबाद का जो दर्जा हरारत है वो 51 डिग्री C था और ये दुनिया के गर्म तरीन शहरों में शामिल होता है. कराची हीट वेव 2015, और जो कराची में हीट वेव 2015 में हुई, ओवर 1200 डेथ्स ड्यू टू द एक्सट्रीम हीट. हीट वेव की वजह से 1200 से ज़ायद जो है वो अमवात हुई थी. काज, इसकी वजह है ग्रीन हाउस गैस. ग्रीन हाउस गैस जो है वो ऐसी गैस जैसे कि CO2 और CH3 है जो ज़मीन के माहौल में हरारत को ट्रैप करती है और दर्जा हरारत बढ़ाती है. अर्बन हीट आइलैंड्स, शहर का वो हिस्सा जो इर्द गिर्द के इलाकों से ज़्यादा गर्म होता है क्योंकि इमारतें और जो सड़कें हैं वो गर्मी को रोक लेती हैं. रिस्पॉन्स क्या हुआ इसका? पाकिस्तान इंट्रोड्यूस्ड हीट वेव मैनेजमेंट प्लान्स विद अर्ली वार्निंग्स एंड अवेयरनेस कैंपेन्स. पाकिस्तान ने हीट वेव मैनेजमेंट प्लान्स बनाए थे और फिर इसके रिलेटेड इन्होंने अवेयरनेस कैंपेन्स भी चलाई थी. नेक्स्ट हेडिंग इज अबाउट मेल्टिंग ग्लेशियर्स एंड वाटर स्कार्सिटी. ग्लेशियर्स का पिघलना और पानी की कमी. ग्लेशियर्स, हिमालयस एंड कराकोरम फीड द इंडस रिवर. हिमालय और कराकोरम जो है ये दरिया सिंध को पानी देते हैं. ट्रेंड, रुझान, ओवर 30% ऑफ ग्लेशियर आइस ऑलरेडी मेल्टेड. अब तक जो 30% बर्फ है वो पिघल चुकी है. शॉर्ट टर्म इम्पैक्ट, इसके जो इब्तदाई असरात है इसमें फ्लड्स एंड ओवरफ्लो, सैलाब और पानी की जो ज्यादती है, पानी का ज़्यादा हो जाना. लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट्स, इसके इम्पैक्ट्स विच आर नॉट डिस्टेंट. वाटर स्कार्सिटी, पानी की कमी, थ्रेटन्स एग्रीकल्चर एंड ड्रिंकिंग सप्लाई, ज़राअत और पीने के पानी को खतरा है. रिस्पॉन्स, इसका जो नतीजा था यानी कि जो हुकूमत ने इक़दाम उठाए, ग्लेशियर लेक आउटबर्स्ट फ्लड, GLOF प्रोजेक्ट. इसका जो प्रोजेक्ट है GLOF, उन्होंने वो बिल्ड किया जिसमें बिल्डिंग वार्निंग सिस्टम एंड प्रोटेक्टिव बैरियर्स. इसका मकसद जो है वो वार्निंग सिस्टम और हिफाजती बंद बनाना था ताकि अचानक झील फटने वाले सैलाब से बचा जा सके. द नेक्स्ट हेडिंग इज अबाउट एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स. शदीद मौसमी वाक़यात में इजाफा. एग्जाम्पल्स, 2010 फ्लड डिस्प्लेस 20 मिलियन पीपल, कॉस्ट $10 बिलियन. 2010 का जो सैलाब है 2 करोड़ अफराद इससे मुतासिर हुए थे और 10 अरब डॉलर का नुकसान हुआ था. ड्रॉट्स, खुश्क साली. थरपारकर सफर्स फ्रीक्वेंट वाटर शॉर्टेज. थरपारकर में पानी और खुराक की अक्सर कमी रहती है. रीजन, वजह, क्लाइमेट चेंज डिस्टर्ब्स द रेनफॉल पैटर्न. जो मौसमी तब्दीली है वो वहाँ की जो बारिश का सिस्टम है उसमें बिगाड़ पैदा कर देती है. रिस्पॉन्स, मतलब कि जो हुकूमत ने फिर इकदाम उठाए. नेशनल डिजास्टर रिस्क मैनेजमेंट फ्रेमवर्क, ये उन लोगों ने एक प्रोजेक्ट बनाया. डिजास्टर प्रिपेयर्डनेस एंड रिजिलियंस. डिजास्टर प्रिपेयर्डनेस यानी कि आफात की तैयारी, एंड रिजिलियंस और फौरी रद्द अमल, यानी कि कुदरती आफात से निपटने के लिए ये तैयारी थी और बचाव और फौरी रद्द अमल का कौमी मंसूबा. नेक्स्ट हेडिंग इज अबाउट एग्रीकल्चर एंड फूड सिक्योरिटी. ज़राअत और ग़ज़ाई सलामती पर असरात. डिपेंडेंस, इन्हिसार. 40% ऑफ पाकिस्तान वर्क फोर्स इज इन एग्रीकल्चर. 40% पाकिस्तानी जो हैं वो ज़राअत से
وابستہ ہے. پرابلم مسئلہ انپریڈکٹیبل رین فال، غیر متوقع بارشیں، ایکسٹریم ہیٹ ریڈیوس پروڈکٹیوٹی، اور جو زیادہ گرمی ہے وہ پیداوار کو کم کر رہی ہے. پروجیکشن مطلب کہ پریڈکشن جو پیشن گوئی کی گئی ہے کہ ویٹ شیلڈ میں فال 6 to 8% بائی 2050. 2050 تک جو گندم کی پیداوار ہے اس میں 6 سے 8% تک کمی آ سکتی ہے. اگزامپل مثال 2020 locust attack caused $2.2 billion losses due to the unusual weather. 2020 کا جو ٹڈی دل حملہ تھا اس میں $2.2 ارب کا نقصان ہوا تھا. رسپانسز، پھر حکومت نے کون سے اقدامات اٹھائے؟ کلائمیٹ سمارٹ ایگریکلچر، یہ ایک منصوبے کا نام ہے جس میں ڈراٹ ریزسٹنٹ کراپس، جس کا مقصد ایسی فصلیں اگانا تھا جو کہ پانی کی کمی کو برداشت کر سکے. ایفیشینٹ واٹر یوز اور آبپاشی کے نظام کو بہتر بنانا تھا. بیٹر سوئل مینجمنٹ اور مٹی کی حفاظت کرنی تھی. نیکسٹ ہیڈنگ از اباؤٹ کوسٹل ایروژن اینڈ سی لیول رائز. کوسٹل ایروژن مطلب کہ ساحلی کٹاؤ، اینڈ سی لیول رائز اور سمندری سطح کا بڑھنا. تھریٹ خطرہ، سندھ اینڈ بلوچستان کوسٹس آر رسک. سندھ اور بلوچستان کی جو ساحل ہیں وہ خطرے میں ہیں. پروجیکشن پیشن گوئی کی گئی ہے، پریڈکشن کی گئی ہے سی لیول میں رائز 0.6 میٹرز بائی 2100 کہ 2100 تک سطح سمندر جو ہے وہ 0.6 میٹر تک بڑھ سکتی ہے. امپیکٹ اثر اپ ٹو 5 ملین پیپل، 50 لاکھ سے زائد افراد ڈسپلیس فرام لینڈ لاسٹ، وہ اپنا گھر کھو سکتے ہیں. کاز وجہ میلٹنگ آئس کیپس کا پگھلنا، ایکسپینشن آف وارم سی واٹر اور گرم پانی کا پھیلاؤ. رسپانس حکومتی اقدام، مینگروو ریہیبلیشن پروجیکٹ، یہ ایک منصوبے کا نام ہے. ریسٹورنگ نیچرل کوسٹل بیریئرز، اس کا مقصد تھا قدرتی رکاوٹوں کو بحال کرنا. نیکسٹ ہیڈنگ از اباؤٹ بایو ڈائیورسٹی اینڈ ایکو سسٹم انڈر تھریٹ. بایو ڈائیورسٹی بولتے ہیں ویریشنز کو ان دا فارم آف لائف، اور ایکو سسٹم ہوتا ہے ماحولیاتی تبدیلی. انڈر تھریٹ ان دونوں کو خطرہ ہے. اسپیشیز ایٹ رسک، ایسے جانور جنہیں خطرہ ہے: سنو لیپرڈ، اس میں برفانی چیتا آتا ہے، اینڈ انڈس ریور ڈالفن اور دریائے سندھ کا ڈالفن. ڈیفورسٹریشن، جنگلات کا کٹاؤ. پاکستان loses 43,000 hectares of forest annually. پاکستان ہر سال 43,000 ہیکٹر جنگلات کھو رہا ہے. افیکٹ، اس کے اثرات: ہیبیٹیٹ لاس، اس سے جانوروں کے جو مسکن ہیں وہ تباہ ہو رہے ہیں. ویکر ایکو سسٹم، اور جو ماحولیاتی نظام ہے وہ کمزور ہو رہا ہے. رسپانس حکومتی اقدامات، نیشنل اینڈ انٹرنیشنل پروجیکٹس، قومی اور بین الاقوامی منصوبے بنائے گئے ہیں ٹو کنزرو، تاکہ بچایا جا سکے وائلڈ لائف، جنگلی حیات کو، اینڈ فوریسٹ اور جنگلات کو. Now we will discuss the theme of this unit. The first one is more than environment. یعنی کہ جو climate change ہے وہ صرف ماحولیاتی نہیں ہے، impacts economy بلکہ معاشی بھی ہے. فوڈ، واٹر اور اس سے پانی کی اور خوراک کی کمی ہو رہی ہے. threat to human survival، اور انسانی بقا کے لیے یہ ایک خطرہ ہے. پاکستان needs cooperation adaptation under SDG 13 کہ پاکستان کی جو مثال ہے وہ دنیا کو یہ بتاتی ہے کہ عالمی تعاون اور مقامی اقدامات کس قدر ضروری ہیں. نیکسٹ از فائنل میسج اینڈ کنکلوژن، یعنی کہ اب یہاں پہ ہم اپنی اسٹوری کو کنکلوڈ کریں گے. کلائمیٹ چینج از ریئل، موسمیاتی تبدیلی حقیقی ہے. پاکستان آن فرنٹ لائن، اور جو پاکستان ہے وہ صفحے اول میں ہے. ہیٹ ویوز، گلیشیئرز، فلڈز، فوڈ انسیکیورٹی رائزنگ، یعنی کہ جو بڑھتی گرمی، پگھلتے گلیشیئر، سیلاب اور جو خوراک کی کمی ہے یہ بہت بڑے چیلنجز ہیں. ٹیم ورک اینڈ ایس ڈی جی 13، ہم سب کو مل کے ایس ڈی جی 13 کے اکارڈنگ ٹیم ورک کرنا چاہیے. ایکشن سٹارٹس ود اس، یعنی کہ یہ صرف حکومت کی ذمہ داری نہیں ہے بلکہ یہ ہماری بھی ذمہ داری ہے کہ ہم اس میں کنٹریبیوٹ کریں. سیف گرینر ٹمارو، تاکہ ہم سب کی کنٹریبیوشن سے یہ جو چھوٹے چھوٹے اقدامات ہیں یہ بڑی تبدیلی لا سکیں. Thanks for watching this lecture on climate action and global warming in Pakistan. If you found this video helpful, don't forget to like, share and subscribe for the educational content. See you in the next lecture.